अगली इंपॉर्टेंट बात इस टाइम ये है कि इस टाइम जो है वो कतर अपनी पूरी कोशिश कर रहा है कि वो दोनों कंट्रीज के ताल्लुकात को बेहतर करने की भरपूर कोशिश करे। इसमें सऊदी अरेबिया भी है, इसमें ईरान भी है, क्योंकि तालिबान की रिजीम की, तालिबान की गवर्नमेंट के कुछ ऑफिशियल्स की हमें ये इतलात मिल रही हैं कि उनकी मुलाकात हुई है फॉरेन मिनिस्टर अराकचाई से जो ईरान के हैं, और ईरान की लीडरशिप भी चाहती है कि ये जंग पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जो है ये जंग जल्द से जल्द रुके। लेकिन एज ऑफ नाउ हमारे पास जो इस टाइम रिपोर्ट्स आ रही हैं उसके मुताबिक जो तालिबान की हुकूमत है वो इस टाइम ये जंग खत्म नहीं करना चाहती, वो इस जंग को बढ़ावा देना चाहती है। इस वीडियो में हम जानेंगे कि तालिबान ने जब पाकिस्तान की फौज पर अटैक किया, पाकिस्तान की फोर्सेस पर अटैक किया, तो उन्होंने कौन कौन से वेपन्स यूज किए, कौन कौन सी कैपेबिलिटीज तालिबान के पास हैं, और कैसे पाकिस्तान ने उन सारे अटैक्स को नाकाम बनाया। और जो बार बार एक बात की जा रही है बफर जोन की, क्या अगर ये तीसरा मार्का दोबारा होता है, सीज फायर क्योंकि 6 बजे जो है वो खत्म हो जाएगा पाकिस्तान और अफगानिस्तान की फोर्सेस के दौरान, क्या पाकिस्तान ये फैसला कर चुका है कि वो अपनी फौज को आगे भेजकर 15 या 20 किलोमीटर का अफगानिस्तान के अंदर एक बफर जोन बनाएगा जहां से अफगानिस्तान की तरफ से पाकिस्तान पर दोबारा अटैक्स नहीं हो सकेंगे? ये तो हमें टाइम बताएगा, लेकिन एज ऑफ नाउ पाकिस्तान अपनी पूरी कोशिश कर रहा है कि अमेरिका भी इस सारे मामले में ऑन बोर्ड हो, चाइना भी सारे मामले में ऑन बोर्ड हो, और 2 अरब कंट्रीज सऊदी अरेबिया और कतर इस मामले में पिछले 7 दिन से ऑन बोर्ड हैं, और बहुत सारी मामलात हमारे सामने आ रहे हैं। कल एक बहुत अहम इंपॉर्टेंट इंटरव्यू दिया ख्वाजा आसिफ साहब ने समा टीवी पर उन्होंने एक इंटरव्यू दिया, जब उनसे सवाल पूछा गया टू फ्रंट थ्रेट का, क्योंकि आज पाकिस्तान में आज पहली बार हमने ये बात सुनने को मिल रही है कि क्या पाकिस्तान को टू फ्रंट थ्रेट है। ख्वाजा आसिफ साहब ने जो है वो इस सवाल का जवाब क्या दिया, और फिर मैं अपना एनालिसिस आपको बताने की कोशिश करता हूं। और मैं क्यों बार बार कह रहा हूं कि बफर जोन आने वाले टाइम पे पाकिस्तान की मिलिट्री जो क्यादत है उसके माइंड में जो है वो ये बात जरूर होगी। बात सुनिएगा, ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा ऑन टू फ्रंट थ्रेट, जब बात हुई कि पाकिस्तान को क्या भारत के अलावा इस टाइम अफगानिस्तान से भी फ्रंट थ्रेट है, तो बात सुनिएगा। ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा कि एब्सोल्युटली यू कैन नॉट रूल दैट आउट, देयर आर स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटीज। अब बात इस टाइम यह है कि अफगानिस्तान की तरफ से जो पाकिस्तान पर अटैक्स हुए उसके बाद हमें ये चीज़ें समझ में आ रही हैं कि अफगानिस्तान में जो तालिबान की गवर्नमेंट है या जो तालिबान की रिजीम इस टाइम है वो पाकिस्तान पर आने वाले टाइम पे जो है वो अटैक्स कर सकती है, और पाकिस्तान को इसके लिए बहुत मोहतात रहना पड़ेगा। इसलिए पाकिस्तान की तरफ से हमें बहुत सारे जो है वो बयानात सुनने में आ रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें देखने को नज़र आ रही हैं कि शायद पाकिस्तान इस बारे में सोच रहा हो कि वो अफगानिस्तान के कुछ इलाकों में एक तरह से उन इलाकों से जहां से पाकिस्तान पर अटैक हो रहा है उन इलाकों में एक कुछ टाइम के लिए एक बहुत अहम बफर जोन बना ले, ताकि कल को अफगानिस्तान की तरफ से पाकिस्तान पर अगर अटैक हो भी तो वो अटैक्स जो है वो उस बफर जोन पर भी हों और वो फौज उसकी पाकिस्तान के अंदर आगे ना आए। मैं आप लोगों को एक मैप दिखाना चाहता हूं और बताना चाहता हूं कि इस टाइम पाकिस्तान अगर बफर जोन बनाता भी है तो किन इलाकों तक पाकिस्तान बफर जोन बनाएगा, क्योंकि जिन इलाकों से पाकिस्तान पे अटैक्स हो रहे हैं वो इलाके बड़े अहम है। इसमें ईरान का रोल भी बहुत अहम है, समझिएगा। इस सारे के सारे मामले में ईरान का रोल बड़ा अहम है, बिकॉज ईरान इज आल्सो एंगेजिंग विद ऑल ऑफ दीज तालिबान फोर्सेस इन काबुल। अब इस बात को सुनेगा, मैं फिर अगली बात करूंगा। जो टू फ्रंट थ्रेट से पहले मैं बड़ी एक अहम चीज बताऊं कि अगर टू फ्रंट थ्रेट पाकिस्तान को फेस किया तो पाकिस्तान कैसे अपने आप को आने वाले टाइम पे बचा सकता है। इससे आप देखिएगा मैप को, ये इस टाइम जो मैप है ये अफगानिस्तान का मैप है। ओके, पाकिस्तान पे जो अटैक्स किए गए हैं वो पटीखा से अटैक्स हुए हैं, खोस्ट से अटैक्स हुए हैं, पटीखा इस प्रोविंस से अटैक हुए हैं, इसके अलावा पाकिस्तान के पास यहाँ से अटैक्स हुए हैं, और कंदाहार की तरफ से पाकिस्तान के पास अटैक्स हुए हैं, और हिलमन से होते हैं बट ज़्यादा अटैक्स यहाँ पे हुए हैं। पाकिस्तान के ऊपर जो अटैक्स हुए हैं वो इस सारे इलाके से अनफॉर्चुनेटली किए गए हैं, इस सारे इलाके से पाकिस्तान पर, और कुनार से लेकर जो सारी ये बेल्ट है यहां से पाकिस्तान पर बहुत बड़े अटैक्स किए गए हैं पिछले सैटरडे वाले दिन। अब मसला इस टाइम ये है कि पाकिस्तान पर भारत का भी प्रेशर है, क्योंकि भारत भी अपनी फौज इस टाइम इंगेज कर रहा है, भारत अपनी पूरी तौर पे जो फौज तैयार कर रहा है, पाकिस्तान ने भारत को भी काउंटर करना है। तो क्या ऑप्शंस पाकिस्तान के पास हैं फ्यूचर के लिए कि पाकिस्तान क्या ऐसा करे कि पाकिस्तान भारत के मामले को भी इजीली जो है वो निमट ले और इस सारे मामले में भी पाकिस्तान खुद को जो है वो महफूज करे। तो ये जो सारा इलाका मैं इस टाइम ब्लैक कर रहा हूँ, सॉरी ये जो सारा इलाका मैं जिससे कलर कर रहा हूँ, ये बेसिकली पाकिस्तान के लिए कुछ ऑप्शंस हमें नजर आ रहे हैं इस टाइम कि आने वाले टाइम पे पाकिस्तान सोच सकता है कि इस सारे इलाके तक अपनी चोटियां बना ले, और जो ऊपर वाली चोटियां हैं, जो इस इलाके की जो ऊपर वाली सारी माउंटेन्स हैं, उन माउंटेन्स को कैप्चर कर ले, बफर जोन बना ले कुछ देर के लिए, और इस सारे जो निचला इलाका है, इस सारे नीचे के इलाके पर नजर रखे, काबुल तक नजर रखे पाकिस्तान के ऊपर से जो है वो कोई अटैक्स ना हो। अगर कोई अटैक होते भी हैं तो वो सिर्फ इस बफर जोन पर वो अटैक्स हो, वो अटैक्स डायरेक्टली पाकिस्तान की जो है वो बॉर्डर के अंदर ना हो, क्योंकि जब पाकिस्तान के बॉर्डर के अंदर अटैक्स होते हैं तो पाकिस्तान को दोबारा से अपनी मिलिट्री जो है वो
انگیج کرنی پڑتی ہے اور آپ کو پتہ ہے ملٹری موبلائزیشن میں آپ کے بہت سارے ریسورسز لگتے ہیں. تو آئی تھنک ایک سوچ یہ بھی پاکستان میں پائی جا رہی ہے اس ٹائم اکارڈنگ ٹو اے لاٹ آف ڈیفینس اینالسٹ جو اس ٹائم اس چیزوں کو بڑی قریب سے دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان بفر زون کے بارے میں بھی سوچ رہا ہے. اگلی بات سنیں گا, اگلی اہم امپورٹنٹ اس ٹائم بات یہ ہے کہ پاکستان کے سولجرز پر ریسنٹلی ایک بہت بڑا اٹیک ہوا ہے. 7 پاکستان کے جو فوجی جوان ہیں وہ انفارچونیٹلی شہید ہوئے ہیں, اور اس کے بعد میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اٹیک ہوا کہاں پہ, اور یہ رائٹرز رپورٹ کر رہا ہے. اس بات کو سنیے گا پہلے. بات یہ ہے کہ 5 سیکیورٹی آفیشل سیٹ 5 پاکستان کے سیکیورٹی آفیشلز نے رائٹرز کو ایک بہت اہم اسٹیٹمنٹ دی ہے. رائٹرز جو ایک بہت ہمیں پتا ہے کہ ایک بہت کریڈیبل جو ہے وہ ادارہ ہے, اس کو ایک بہت اہم بات بتائی کہ 7 پاکستانی سولجرز ور مارٹرڈ ان اے سوسائڈ اٹیک نیئر دا افغانستان بارڈر آن فرائیڈے, مطلب آج. The soldiers were martyred in an attack by militants on Pakistani military camp in North Waziristan, which also left 13 injured, and 4 militants, 4 terrorists also got died. 4 terrorists کو مارا گیا ہے اس اٹیک میں, لیکن پاکستان کے 7 فوجی جوان شہید ہوئے ہیں اور 13 فوجی جوان پاکستان کے زخمی ہوئے ہیں. اب یہ نارتھ وزیرستان ہے کہاں پر اور اس پر اٹیک کیسے ہوا ہے, میں پہلے آپ کو میپ میں نارتھ وزیرستان دکھانا چاہتا ہوں بیکاز یہ بڑی اہم جگہ ہے اس ٹائم. اور بیسیکلی نارتھ وزیرستان میں پہلے بھی پاکستان پہ انفارچونیٹلی بہت سارے اٹیکس ہو چکے ہیں, تو میں آپ کو یہ چیز دکھانا چاہتا ہوں اور سمجھانا چاہتا ہوں. اوکے, یہ پاکستان ہے اور یہ نارتھ وزیرستان آپ دیکھ رہے ہیں. یہ خرم ایجنسی کے بالکل ساتھ نارتھ وزیرستان ہے. پاکستان بہت عرصے تک یہاں پہ آپریشنز بھی کرتا آ رہا ہے, اور آئی تھنک اب آپریشنز اس سے آگے جانے کی اب وقت آگے کہ آپریشن اس سے آگے جائیں. یہ خرم ایجنسی ہے, یہ سارا علاقہ, یہاں پر اٹیکس شروع ہوئے تھے. یہ والی جو چوٹی آپ دیکھ رہے ہیں ساری یہ خرم ایجنسی کی ہے. تینوں سائڈ سے اٹیکس ہوئے, پھر پاکستان نے ریپلس کیا, اور اس ٹائم نارتھ وزیرستان میں بھی انفارچونیٹلی آج ایک اٹیک ہوا ہے. میری اپنی انڈیکیشن یہ ہے کہ ایز آف ناؤ جو ہے وہ پاکستان اس کا بدلہ لینے کی طرف جائے گا, پاکستان ریونج لینے کی طرف بات کو ضرور لے کر جائے گا, بیکاز اس کی سب سے بڑی وجہ یہ کہ جب آپ کے فوجی شہید ہوتے ہیں ایسے موقع پر, جب سیز فائر ہو, یاد رکھیے گا کہ یہ سیز فائر ہے, یہ سیز فائر ہے. دیٹس وائی یہ سارا معاملہ جو ہے وہ ہمیں ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے کہ سیز فائر کے دوران آپ اپنے ایڈورسری پر اٹیک نہیں کر سکتے. اگر اٹیک کیا ہے تو پھر آپ کو ویٹ کرنا پڑے گا کہ اگلے کبھی رسپانس کا ویٹ آپ کو کرنا پڑے گا. اور پاکستان کی جو ملٹری قیادت ہے اور جو پولیٹیکل قیادت ہے وہ اس ٹائم بڑی ناراض ہے. پاکستان کے پرائم منسٹر محمد شہباز شریف صاحب نے تھرسڈے کو یعنی کل ایک بہت اہم اسٹیٹمنٹ دیا, اور اس اسٹیٹمنٹ کے بعد ہمیں ایک بہت اہم چیز سمجھ آتی ہے. پاکستان کے پرائم منسٹر نے کہا کہ Pakistan retaliates as it lost patience with Afghanistan following a series of militant attacks but was ready to hold talks to resolve the conflict. پاکستان کے پرائم منسٹر صاحب نے ایک بڑی اہم بات یہ کی ہے, پاکستان اپنی پیشنس لوز کر چکا تھا. پاکستان پہ پچھلے 4 سال سے ہم نے دیکھا کہ فوجیوں پر اٹیک ہوئے. اس سال پاکستان کی فوج پر 600 سے زیادہ حملے کیے گئے. پاکستان خاموش تھا. پاکستان جو تھا وہ سارے کا سارا جو تھا وہ اٹیک کر رہا تھا, اپنے بارڈر کے اندر رہ کر اٹیک کر رہا تھا. لیکن یہ پہلی بار پاکستان نے کیا کہ اپنے بارڈر سے باہر جا کر افغانستان کے اندر اٹیک کیا, تاکہ یہ ہیٹ جو ہے, یہ ساری کی ساری ہیٹ افغانستان میں جو طالبان بیٹھے ہوئے ان کو بھی محسوس ہو کہ پاکستان پچھلے 4 سال سے کتنی زیادہ پین فیل کر رہا ہے, اور اب یہ پین ان کو بھی فیل کرنی ہوگی تاکہ ان کو یہ بات سمجھ آ جائے کہ یہ جتنی بھی ٹیررسٹ سینکچریز ہیں, ISI کے اسلامک اسٹیٹ خراسان گروپ اور جو تحریک طالبان پاکستان کی جو سینکچریز ہیں, ان کو ختم کرنا پڑے گا. اچھا, میں کیونکہ ٹویٹر بھی فالو کرتا ہوں, میں آپ کو یہ بات پتا کہ میں ہمیشہ وہ نیوز آپ سے شیئر کرتا ہوں جو کریڈیبل ہوتی ہے. بٹ دا تھنگ از دیٹ رائٹ ناؤ ہمارے پاس کچھ اور رپورٹس آ رہی ہیں کہ جو حقانی ہیں, جو انٹیریئر منسٹر ہیں اس ٹائم کابل میں, جو پاکستان کے بہت پرو ہیں, جو حقانی گروپ, طالبان کے اندر یہ ایک حقانی گروپ ہے جس کے تعلقات پاکستان سے پہلے بہت اچھے رہے ہیں اور ابھی بھی بہت اچھے ہیں اکارڈنگ ٹو اے لاٹ آف رپورٹس. حقانی گروپ جو ہے وہ اس ٹائم بڑا ناراض ہے طالبان کی اس پالیسی سے, اور حقانی کو جو ہے اس ٹائم انہوں نے جو انٹیریئر منسٹر ہیں حقانی اس ٹائم جو کابل میں ہیں, ان کو طالبان کی جو باقی گروپس ہیں انہوں نے ان کو ہاؤس اریسٹ کیا ہوا ہے. بٹ آئی ڈونٹ نو اباؤٹ حقانی, اس ٹائم میرے پاس کریڈیبل نیوز نہیں ہے کیونکہ ہم اس کو ٹویٹر کی طرف سے نیوز آ رہی ہے, تو فی الحال میں اس پر تبصرہ نہیں کروں گا, لیکن رات تک ہمیں یہ چیز کلیئر ہو جائے گی کیا حقانی کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, بیکاز ہی از بینگ ویری پرو پاکستانی, اور وہ نہیں چاہتے کہ طالبان پاکستان پر یہ اٹیک کروائیں, بلکہ وہ کہتے ہیں کہ آپ تحریک طالبان جو پاکستان کے لوگ ہیں ان کو آپ فارغ کریں, ان کو آپ ماریں. اگلی بات سنیں گا. اگلی بات یہ ہے کہ پاکستان کی اس ٹائم پاکستان کے جو ڈیفنس آفیشلز ہیں اور پاکستان کی جو فورن منسٹری کے ڈپلومیٹس ہیں, ان کی اس ٹائم جو ہے وہ بڑی اہم جو ہے وہ میٹنگ جو ہے وہ ہو رہی ہے افغانستان کے آفیشل سے. قطر کے اندر دوحہ میں بھی یہ میٹنگ چل رہی ہے, کیونکہ یاد رکھیے گا 1 گھنٹہ 50 منٹ رہ گئے ہیں سیز فائر ختم ہونے میں. پاکستان کی ٹائم کے مطابق 4:10 ہو گئے ہیں, 1 گھنٹہ 50 منٹ رہ گئے ہیں, اس کے بعد یہ سیز فائر ختم ہو جائے گا. اب بات سنیے گا. بات اس ٹائم یہ کہ افغانستان کا جو ڈیلیگیشن ہے اٹ ہیز بین لیڈ بائی ڈیفنس منسٹر ملا محمد یعقوب مجاہد ول میٹ پاکستانی سیکیورٹی اینڈ انٹیلیجنس آفیشل ان دوحہ ٹوڈے. پاکستان کی سیکیورٹی اور کچھ ڈیفنس آفیشلز جو ہیں وہ آج دوحہ میں ملیں گے